नाज़रीन, ब्रेक के बाद हम लोग हाजिर हो चुके हैं और अभी हम बात करेंगे कि आज हमारे माशरे में ज़हनी अमराज जो हैं उनमें इजाफा होना शुरू हो गया। आज छोटे बच्चे से भी बात करें तो वो कहता है जी मुझे बड़ी टेंशन है, डिप्रेशन है, क्योंकि स्कूल का काम बहुत ज़्यादा है। और इसके अलावा बच्चे से लेकर बड़े तक 80 साल के बुजुर्ग भी है तो उन्हें भी टेंशन या एंग्जाइटी और पता नहीं क्या क्या चीज़ें होना शुरू हो चुकी हैं। क्या रीज़न है, क्यों ज़हनी अमराज में इजाफा होना शुरू हो गया? क्या इस्लाम से दूरी है, क्या नमाज से दूरी है, क्या ऐसी रीज़न है, क्या वजूहात है, क्यों हम लोग सुकून में नहीं है? सबसे पहले हम स्ट्रगल करते हैं दौलत हासिल करने के लिए, प्रॉपर्टी बनाने के लिए। जब सब चीज़ें हमें मिल जाती है उसके बाद फिर हम तलाश कर रहे होते हैं सुकून के लिए, फिर हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं कि हमें सुकून चाहिए। बेसिकली ये सुकून मिल क्यों नहीं रहा? यकीनन इस हवाले से बात करेंगे। हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है, बड़ी प्यारी मेहमान है हमारे साथ, माहिर नफ्सियात डॉक्टर आमना इफ्तिखार। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और उनके साथ तशरीफ फरमा है अलामा रशीद तुराबी साहब। उनसे भी हम जानेंगे क्या रीजंस है, क्या इस्लाम से दूरी है, नमाज से दूरी है, क्या इस वजह से ये प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। आमना साहिबा बताइएगा क्या सूरत हाल है, कितने पेशेंट आपके पास आते हैं जिन्हें एंजाइटी और डिप्रेशन होती है, और कौन कौन सी तरह की डिप्रेशन और एंजाइटी है हमारी सोसाइटी में? जैसे आपने भी शुरू में ही एक बड़ी अच्छी बात की है कि आजकल अगर आपके पास कोई 6 साल का बच्चा भी आता है तो बड़े मजे की बात है अगर हम उनसे पूछते हैं कि बेटा आपकी कैसे तालीम जा रही है, स्कूल में कैसे आप परफॉर्म कर रहे हो, घर में आप किस तरह से रह रहे हो, तो वो सबसे पहली चीज हमें कहते हैं बाकी चीजें तो ठीक है, पढ़ाई का हमें बहुत ज्यादा डिप्रेशन होता है। हम बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जो है वो अक्सर औकात रहते हैं। स्कूल भी जाते हैं तो दोस्त जो होते हैं या आपके जो क्लासमेट्स होते हैं उनके साथ हमारे अच्छे रवैये नहीं होते, वो हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से हम बड़ी एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं। बिल्कुल। एज द क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या माहिर नफ्सियात होने के नाते से हम ये कहते हैं कि ये वो बहुत मेजर बीमारियां होती है। ये आम अल्फाज नहीं कि आप अगर उदास हो तो आप उसको डिप्रेशन का मर्ज कह रहे हो, या आपकी किसी ने बात नहीं सुनी है तो आप उसको एंजाइटी का मर्ज कह रहे हो। वो एक पूरा मर्ज है जिसकी मुख्तलिफ अलामात होती है। तो बच्चों ने ये चीज़ें अपने घरों से सीख ली है कि घर में वो क्या देख रहे होते हैं कि जब वालिदैन आपस में बैठ रहे होते हैं तो वो अक्सर औकात जो हमारे यहाँ घरों में आजकल के दौर में एक गुफ्तगू का मौजू होता है, वो माली मसाइल आ गए या आपके आपस के जो घर के ताल्लुकात होते हैं, रिश्तेदारों के ताल्लुकात होते हैं, उनके मसाइल आ जाते हैं। बिल्कुल ऐसा। तो अक्सर औकात जो वालिदैन होते हैं वो अनकॉन्शियसली उनके जहन में नहीं होता कि वो इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे होते बच्चों के सामने, ये बच्चों के सामने डिस्कशन कर रहे होते। अब वहाँ से मसाइल आते हैं। आपका सवाल था कि किस किस्म के जो जहनी मसाइल के साथ लोग हमारे पास आ रहे होते हैं, तो मोस्टली जो बड़े आम मर्ज होते हैं उनमें डिप्रेशन बहुत कॉमन पाया जाता है, एंजाइटी बहुत कॉमन पाई जाती है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर या ओसीडी जिसे हम बोलते हैं वो मर्ज जो होते हैं ये बड़े आम पाए जाते हैं। अब इसकी वजूहात देखें या इसके हम देखें क्यों ज्यादा होना शुरू हो गए हैं, तो वो हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि आज से, जैसे मैं 12 साल से इसी शोबे में काम कर रही हूँ, तो मैं अगर आज से 10 साल पहले की बात करती हूँ तो तब इस किस्म के मसाइल नहीं होते थे। तब होते थे इश्यूज, लेकिन बहुत कम होते थे। आज अगर आप एक घर की बात करते हो तो एक घर में 3 से 4 अफराद आपको जरूर ऐसे मिलेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं अपनी जहनी सेहत के जो मसाइल होते हैं उनका सामना कर रहे हैं। एक अच्छी चीज ये है कि अब हम उनके बारे में बात करना शुरू हो गए। पहले बात नहीं की जाती थी। तो मेरा ख्याल है ये कुछ ऐसी, एक तो इसकी वजह से ज्यादा हो गए उसका कि अब हम उनके बारे में बात कर रहे हैं, पहले उनको इग्नोर कर दिया। बिल्कुल ऐसा है, पहले उनको इग्नोर कर दिया जाता था और अक्सर समझते थे कि अगर माहिर नफ्सियात के पास जा रहे हैं तो शायद ये शख्स या ये औरत या ये बच्ची जो है ये शायद पागल है, इसको ज़हनी अमराज है, जबकि हमने कभी ये सोचा ही नहीं। जैसे जिस्मानी बीमारियों के ट्रीटमेंट ज़रूरी होते हैं, इसलिए अगर आप ज़हनी किसी बीमारी में मुब्तला है तो इसका ट्रीटमेंट ज़रूरी है। अलामा साहब आप क्या समझते हैं? आज जैसे डॉक्टर साहिबा ने भी कहा कि बच्चे भी कह रहे होते हैं मुझे डिप्रेशन है, मुझे एंजाइटी है, प्रेशर है, क्या रीजंस है क्यों हम ज़हनी अमराज की तरफ ज्यादा हो गए और इसमें इजाफा भी होना शुरू हो गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अल्लाह ताला अपने कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने नहीं पैदा किया जिन्नो इंस को मगर इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। इंसान की गर्ज़ खिलकत अल्लाह की बंदगी है। ठीक है। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने ये जितने भी अपने डॉक्टर, मेरी बेटी ने बातें की हैं बिल्कुल सही की हैं, 100% सही हैं, लेकिन इनके साथ मैं एग्री तब होगा जब हम एक आईने खुदा देखते हैं। जी। सबसे पहले जो हमारी पढ़ने वाली किताब थी वो है कुरान मजीद। कुरान मजीद हम 3 साल के बच्चे को इंग्लिश स्कूलों में डाल देते हैं, उसका नतीजा आपके सामने है।
ایران کی سرزمین کا 3 سال کا بچہ تھا، اس کو قرآن حفظ کروایا جاتا ہے، اور وہ مکہ کی سرزمین پر 300 حفاظ قرآن میں بیٹھ کر 5 سال کا بچہ قرآن پڑھ رہا ہے، اور 300 حافظ ان سے سوال کر رہے ہیں، اور وہ قرآن کا صحیح جواب دے رہا ہے۔ اور عبداللہ جو شہنشاہ نے کہا ھذا اعجاز حی، یہ تو ایک قرآن کا زندہ معجزہ ہے۔ آپ آئیے اس کی طرف۔ جی ہمارا بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ذہن اور ہے، اسلام کا اور ہے، اس میں فرق ہے۔ بنیادی وجہ تو یہ ہے، ٹھیک ہے، اسلام کہتا ہے جب بچہ 1-2 سال سے پیار کرو، ٹھیک ہے، جب وہ 2 سال سے لے کر 3-4 سال تک اس کو کھیلنے کودنے دو، اس کے اوپر کوئی بوجھ نہ ڈالو، ٹھیک ہے، اور جب وہ تھوڑی سی تمیز رکھے تو پھر اسے تعلیم دو۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ 3 سال کا بچہ ہوا، اتنا وزن اس بچے کا نہیں جتنا اس کے اوپر کتابوں کے بستے کا بوجھ ہے، بالکل، اور اس کا شکار جو ہوتا ہے یہ وہ 3 سال کے بچے آج کل جا رہے ہیں اسکول۔ جی وہی بات میں کر رہا ہوں، جی ہم بھی تو اسی معاشرے میں رہتے ہیں بیٹا، بالکل۔ تو اب جو بچہ اس حالت میں ہوگا، 100 کے 100 بچے ڈاکٹر نہیں بنیں گے، 100 کے 100 بچے انجینئر، ان میں سے جن کو گھر میں کوئی نرم ماحول مل گیا، پیار مل گیا، وہ کچھ چلتے ہیں، باقی اکثر ایسے رہتے ہیں۔ پھر جب وہ 7 سال سے بڑا ہو جائے تو حکم ہے اس کو تعلیم پر زور دو، اس کے کھیلنے کودنے پر پابندی لگا دو، جی، اور اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھو، ٹھیک ہے، اس پر ایسے نظر رکھو جیسے شہباز اپنے شکار پر نظر رکھتا ہے، کہ بچہ ادھر ماحول میں نہ جائے، صاف ماحول میں رہے، اچھے استادوں کے پاس جائے، اچھے سکول میں پڑھے۔ اس کی مثال میں ایران کی دے دیتا ہوں، یہاں تو میری بیٹی بتائے گی ہماری تعلیمی کتنی فیصد ہے، حقیقت ایران میں 87% ہے۔ 87 ایران میں لوگوں کی تعلیم و تربیت جو ہے نا، ان کی آخوندگی 87% ہے، اور وہ دنیا کے سامنے ہے ذہانت۔ ہمارے ہاں جو ہے ایک سب سے بڑا مسئلہ غربت آ گیا۔ ہمارے بچے کو جب تعلیم دیتے ہیں تو یہ بیٹا آپ نے یہ بننا، تو نے اتنی تنخواہ لینی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، پورا پلان بتاتے ہیں، وہ پورا پلان بنا کر بچہ کوشش کرتا ہے کہ میں اپنے والدین کا بھی بوجھ اٹھاؤں، یہ بھی پڑھوں، وہ ہر وقت اس کا شکار ہو کر پریشانی کا شکار بن جاتا ہے، بالکل۔ حالانکہ یہ بات نہیں کہی گئی۔ ایسی باتیں جو بچے کو احساس کمتری میں ڈالتی ہیں، اسلام کہتا ہے کبھی بھی اپنی اولاد کے سامنے ایسی بات نہ کرو۔ سادہ سی مثال دیتا ہوں، ایک فرمان ہے نبی کا کہ ماں اپنے بچے کو یہ نہ کہ وہ سانپ آ گیا، بہو آ گیا، یہ بچے کو ڈراؤ نہیں، بلکہ حکم ہے کہ اگر کوئی ایسی چیز ہو تو اس کو مارو، اس کو ایڑی سے مارو، اس کو ڈنڈے سے مارو۔ اگر آپ بچے کو بچپنے میں سانپ سے ڈرائیں گے تو وہ بوڑھا ہو کر بھی سانپ سے ڈرے گا، اور اگر خوف پیدا ہو جائے گا، اور اگر آپ پہلے دن سے اسے مارو اور اس کو مار کر دکھاؤ تو بچے میں جوش اور شجاعت پیدا ہوگی، بچہ دلیر ہوگا۔ اتنا اثر ہوتا ہے والدین کی تربیت کا۔ کبھی بھی اپنی غربت کی افلاس کی بات بچوں کے سامنے نہ کرو، بلکہ میرا بچہ پڑھے گا، میرا بچہ بڑا قابل ہے، یہ کرے وہ کرے گا، اس کی تعریف کرے، اس کی بالکل حکم ہے۔ ہمارے ہاں معاشرے میں اتنا فرق ہے کہ جب چند مہمان آ جائیں دسترخوان پر بیٹھتے ہیں، خصوصی ہم پنجابی ڈھگے کیا کرتے ہیں، بچوں کو ایسے غور سے دیکھتے ہیں، وہ اٹھا دیتے ہیں۔ میں نے دیکھا اسلامی تہذیب والے ملکوں میں دسترخوان پر اگر 6 مہمان ہیں، 6 گھر کے فرد ہیں، تو وہ 12 پلیٹیں، 12 برتن، 12 چیزیں رکھیں گی، برابر میں تقسیم کریں گے، اور کہیں گے یہ میرا بچہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، تعارف کروائیں گے۔ یہاں کیا ہے، بچہ احساس کمتری کا شکار نہیں ہوتا، بچہ احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہوتا، ٹینشن کا شکار، وہ بھائی مجھے کیوں اٹھا دیا گیا، میں بیٹا ہوں، مہمان ہے تو کیا ہے، بلکہ برابری کی سطح پر ان کو عزت اور اہمیت دو۔ پھر بچہ جو ہے آئندہ آپ کے خاندان کے ساتھ، آپ کے دوستوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئے گا کہ یہ میرے والدین کے، یہ میری والدہ کے، یہ ہیں، ساری چیزیں ہیں۔ ہمارا معاشرہ ایسا آ گیا ہے کہ ہم پہلی غربت، دوسری جو حالات آپ کے سامنے ہیں، ہم کس کے بارے میں بولیں، کیا بولیں، کون سی چیز ایسی پوشیدہ جو آپ میڈیا نہیں جانتا، جی، جو ہمارے لیے ان چیزوں کے لیے ہمارے جان بنا ہوا بیٹا، یہ چیزیں ساری اچھی چیزیں ہیں۔ میں تو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ اگر آپ اسلام کی حدود میں رہ کر بچے کی تربیت کریں گے تو آپ کے بچے کیسے ہوں گے۔ سادہ سی مثال ہے جس سے کوئی مسلمان فرار نہیں کرے گا۔ بالکل۔ سورہ دہر میں
जनाब हसनैन शरीफैन के बारे में, आओ तरबियत लेनी है तो रसूल की बेटी से लो, आओ तरबियत लेनी है तो अहले बैत नबूवत से लो, आओ तरबियत लेनी है तो नबी के सहाबा से लो। क्या है, बच्चों की तबीयत खराब हो गई, माँ ने मन्नत मानी है, या अल्लाह मेरे बच्चे ठीक हो गए तो मैं 3 रोजे रखूंगी। हाँ जी। अब रोजे की बारी आ गई, बच्चे जो हर वक्त अपनी माँ को देखते थे रोजा रखने लगे, अम्मी क्यों? कहा बेटा तुम्हारी सेहत के लिए। कहते हैं जब हमारी सेहत, हम भी रोजा रखेंगे। क्या बच्चों को हुक्म नहीं दिया, नहीं, हम भी रोजा रखेंगे। और ये जो छोटे बच्चे आज के दौर में रोजा रखते हैं, तो माएं बहनें उलमा ये भी बताएं कि आज जो तुम कर रहे हैं ये काम नबी के दौर में भी रियासत मदीना में भी हुआ था। उसका हौसला बढ़ाओ। फिर जनाब अली ने देखा कि खातून जन्नत रोजा रखती हैं, बच्चों के लिए तो मेरे भी तो बेटे हैं, ज़ाहरा मैं भी रोजा रखूंगा। उस घर की जार अल्लामा अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह कंजुल ईमान तफसीर नूरुल अल्फाज में लिखते हैं, सुभान अल्लाह, जुमला क्या था कि अजीम ने कहा जब घर के 4 अफराद रोजा रख रहे हैं तो उनकी एक जारिया थी कनीज निस्मो हाफिजा, जिसका नाम फिजा था। उसने कहा जब घर के मालिक रोजा रख रहे हैं तो मैं भी इस घर की, तो अब वो उस पर भी रोजा वाजिब नहीं था। उसने कहा ए बीबी मैं भी रोजा रखूंगी। क्यों? कि जब ये सारे रोजे तो मैं नहीं बर्दाश्त करी, मैं उनके सामने खाऊं। अब 5 अफराद रोजा रखते हैं, जरा थोड़ी सी मिराज तो देखो बच्चों की तरबियत की। भाई बच्चों की तालीम हम इसलिए देते हैं कि ये मुआशरे के अच्छे फर्द हों, ये मुआशरे के लिए अजीम फर्द हों, ये कौम का कीमती सरमाया है। तो अब ये क्या था कि अब रोजा खोलने लगे, 5 रोटियां पकी खाने लगे हैं जी। तो रोजा का तो भी एक ये कुरान पढ़ रहा हूं मैं जी। बाहर से सदा आती है कि मैं यतीम हूं। बीबी ने कहा फिजा ये मेरी रोटी उठा इसको दे दो। दूसरे दिन अफ्तारी का वक्त आया, उसने कहा मैं असीर हूं, कहा इसको रोटी दे दो। तीसरे दिन आया मैं मिस्कीन हूं। अब जनाब ज़हरा ने तो अपनी ग़िज़ा यतीम मिस्कीन फकीर को दे दी, तो सारे अफराद ने दे दी, सारे अफराद ने दे दी। यहां पर हमें क्या हुक्म है, अगर तुम गरीब हो तो जिसके लिए तूने रोजा रखा वो तुम्हें अमीर करेगा। क्या बात है। अगर तुम मुआशरे में तुम्हारी कोई वक़्त नहीं है, अल्लाह तुम्हें इज्जत देगा, अल्लाह तुम्हें शोहरत देगा। तो ये हमें नमूना दिया है कुरान मजीद में कि अगर तुम बच्चों की अच्छी तरबियत करना चाहते हो, दुनिया वालों के पास कोई मॉडल सैंपल नहीं है, बिल्कुल, लेकिन इस्लाम के पास ऐसा जो हमारे लिए मिसले राह है। छोटे बच्चे हैं, इनकी तरबियत, आप बड़े होते हैं, आप देखो ना ये तरबियत ही है ना जी, ये तरबियत ही है ना कि अल्लाह की जात ने कहा मेरे महबूब दुनिया को बता दो कि ये जो तेरी पुश्त पर बैठते हैं ये आम बच्चे नहीं हैं, ये ऐसे तरबियत याफ्ता हैं। अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना, ये जवाना ने जन्नत के सरदार हैं। अब दुनिया की तरबियत भी है, आखिरत की भी है, मुआशरे की भी है, ये तरबियत ही है ना। मुझ जैसे एक नया बूढ़ा मुसलमान हुआ, वुजू करना नहीं आता, इन बच्चों ने देखा, वाह इस्लाम, वाह तेरा नमूना। तज़हीके नफ्स का दर्स इस्लाम नहीं देता, ताज़ीम इंसानियत का सबक देता है। दोनों भाइयों ने देखा, भाई वुजू में तो है, दोनों शहजादे करीब आकर बाबा जान आप हमारे बुजुर्ग हैं, आप हमसे बड़े हैं, आप फैसला करें, फैसल बने, हम वुजू करते हैं। हम दोनों भाइयों को वुजू में कोई हमारा है कोई मसला। तो अब बूढ़ा देख रहा है, दोनों बच्चों ने वुजू जब किया एक जैसा, तो बूढ़ा भी समझ गया। कहते हैं शहजादो आपने जो मुझे नमूना दिया है, दोनों बच्चों को चूमा, हाँ तो बस। तो ये क्या है, यहाँ से सबक क्या मिलता है? हम आज किसी बूढ़े को देख ले कोई काम गलत कर रहा है तो हम कहे बोलते हैं, हालांकि ये गुनाह है। तेरी आवाज ऊंची हुई या बुजुर्ग से, तरीका हमारे पास है जो रसूल की औलाद ने रसूल के तरबियत याफ्तों ने दिया है। अगर इसी मुआशरे पर चले तो हमारे बच्चे डॉक्टर भी बन सकते हैं, इंजीनियर भी बन सकते हैं, महरे नफ्सियात भी बन सकते हैं, पायलट भी बन सकते हैं, आलिम भी बन सकते हैं। कौन सी ऐसी चीज है? अब जनाब सलमान, इससे पहले हेड बनाने का, डैम बनाने का तस्वर नहीं था, बिल्कुल है ही नहीं था इंसानियत के पास। किसने दिया? कुरान ने। नक्शा किसने बनाया? अल्लाह के बंदे ने, अल्लाह के नबी ने। तो इससे पता चला कि अगर हम अपने दीन पर अमल करें तो जितनी तरक्की हम दुनिया की और आखिरत की कर सकते हैं कोई भी नहीं कर सकता। और फिर एक बात कहना चाहता हूं, हमारे बहुत बड़े आलिम दीन है नजफ़ में, उसने कहा पंजाबी में 5 सिफतें हैं जो पूरी कायनात में किसी में नहीं है।
पंजाबी में 5 सिफ्तें हैं जो कायनात में किसी मुल्क के फर्द में नहीं। कौन कौन सी? सबसे पहला है ज़हीन होना। उन्होंने कहा पंजाबी जितना ज़हीन कोई नहीं है, नमूना डॉक्टर मोहम्मद इकबाल है, और उन्होंने नाम दिए। फिर उसके बाद होता है मेहमान नवाज होना, सुभान अल्लाह, कोई शक नहीं। फिर होता है गैर के साथ उसने सलूक करना, कोई रास्ता पूछे अजनबी तो हम उसके घर तक छोड़कर आते हैं। फिर होता है नजरअंदाज कर देना, हम ये कहते और यार कुछ नहीं, और कुछ नहीं हो गया सी कर लांगे। फिर 5वीं बात है मेहनती होना। बेटा आपको मैं बात आपके तवज्जो से देना चाहता हूं, जब अस्पानिया में इस्लाम का मरकज था, ये पंजाब इतना अजीम था कि यहाँ की गंदम अस्पानिया तक जाती थी। क्या बात है, ये मेहनत है, ये मेहनत है। और आयतुल्लाह खुमैनी ने कहा, और आओ फारसी हो, तुम्हारी अकल को क्या हो गया, तुम जमीन के सोने पर पड़े हो, लड़ रहे हो, जमीन के ऊपर भी सोना है। कैसे? उसने कहा पंजाब पाकिस्तान तुम देख लो कि आप इतने करोड़ हैं, वो 9 करोड़ हैं, 9 करोड़ है। लेकिन पंजाब वो इतने मेहनती हैं को जमीन के ऊपर सोना खुद भी खाते हैं और दुनिया तक भेज देते हैं। बिल्कुल, ये चीजें सारी हमारी तरबियत के लिए। बिल्कुल, ये सारी चीजें तरबियत के लिए। लामा साहब ने बहुत ही अच्छे तरीके से एक कड़ी से कड़ी मिला के हमें तरबियत के हवाले से और बच्चों के हवाले से बताया कि किस तरह से हमें तरबियत करनी चाहिए। हमारे पास मॉडल्स तो मौजूद हैं, सिर्फ हमें फॉलो करने की जरूरत है। अभी हम फॉलो नहीं कर रहे, हमें जानते सब कुछ है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं कर पा रहे। यहाँ वक्त छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक बाद हाजिर होते देखते रहेगा पाकिस्तान के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस्लाम से दूरी और ज़हनी मसाइल के हवाले से बात करें। ब्रेक से पहले अल्लामा साहब ने बहुत ही डिटेल में हमें बताया कि क्या रीजंस हैं जब हम अपने बच्चों की तरबियत ही नहीं कर पा रहे, फिर हम एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं उनसे कि वो किस तरह से बड़े होकर हमारे साथ बिहेव करेंगे या उनका एटीट्यूड कैसे होंगे। जाहिर है वो फिर डिप्रेशन, एंजाइटी और ऐसी चीज़ों में मुब्तला होंगे ना जब उनकी तरबियत ऐसी नहीं की जाएगी। डॉक्टर साहिबा, क्या रीज़न है मायूसी, नाउमीदी क्यों है हमारे मुआशरे में आज के दौर में? क्या मोबाइल फ़ोन एक रीज़न है इन तमाम चीज़ों की? सिर्फ इसमें ना मोबाइल को नहीं कहूंगी। हाँ, एक रीजन सिर्फ मोबाइल की वजह से। देखिए, मैंने जितने भी पेशेंट्स देखे हमारे पास रोजाना की बुनियाद पे आ रहे होते, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल के साथ आ रहे होते हैं। किसी को कोई परेशानी आ जाती है तो वो उससे अपने आप को निकाल नहीं पा रहा होता, किसी की जिंदगी में कोई मुश्किल आ जाती है, कहीं पर कोई नाकामी का सामना करना पड़ जाता है, तो उसके बाद वो जो होते हैं उनकी ज़हनी सेहत जो होती है वो मुतासर होना शुरू हो जाती है। लोगों में गुस्सा बहुत ज्यादा बढ़ना शुरू हो गया। आप छोटे बच्चों से देखें या बड़े अफराद की भी मैं बात करूं या बुजुर्ग अफराद की भी बात करूं, तो उनके अंदर चिड़चिड़ापन, गुस्सा, ये चीजें ज्यादा आना शुरू हो गई है। देखिए, इसमें मैं अगर रिलीजन की, इस्लाम की बात करूं, मैं साइंस की बात करूं, मैं साइकोलॉजी की बात करूं, तो मैंने खुद भी जो सीखा और जो मैं अपने बहुत सारे मरीजों को भी समझाती हूँ कि देखिए, एक चीज़ हमें दर्स मिलता है या हमें जो एक सबक मिलता है एक अच्छी जिंदगी का, जिसमें हमारे पास मसाइल कम से कम हो, हम ज्यादा खुश रहना उसमें जो है वो शुरू कर सकते हैं, और हमारे अंदर जो उदासी है, जो गुस्सा है, जो बेचैनी है, वो कम हो सकती है। हमें इस्लाम ने एक दर्स दिया है मियाना रवि। हमें साइंस की मैं बात करती हूँ तो हमें एक सबक मिलता है कि मॉडरेशन। मैं अगर साइकोलॉजी की बात करूँ तो हमें उसमें से हम जो दूसरों को भी सिखा रहे होते हैं वो है बैलेंस। तो देखिए, इन सारों का अगर मैं मफहूम देखूँ तो वो बात एक ही है कि जिंदगी में, लाइफ में हम जब कुछ हदूद मुकर्रर कर देते हैं, हमारी कुछ बाउंड्रीज आना शुरू हो जाती है, तो हम उन मसाइल से जो होते हैं वो बाहर निकलते हैं। चाहे उसमें मोबाइल फोन ही है, मोबाइल फोन आजकल के दौर की एक जरूरत है, हर एक घर में, हर एक फर्द के पास है, लेकिन उसका इस्तेमाल है, उसको आप यूज भी कर सकते हैं, अब्यूज भी कर सकते हैं और मिस यूज भी कर सकते हैं। हाँ। ये अब आपके ऊपर है कि आपके अंदर कितना अच्छा कंट्रोल है, आप उस चीज को किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हो कि वो आपको फायदा दे, ना कि वो आपको नुकसान का बायस बनना शुरू करते। तो जहां पर जब चीजों के अंदर बैलेंस खराब होता है ना, जब आप उनका एतदाल खराब कर देते हैं, वहीं से मसाइल का सामना कर, वो आपकी जिस्मानी सेहत से भी मुतल्लिक है। आप ज्यादा खाना शुरू कर देते हो, आपका वजन बढ़ जाता है, आपको शुगर के मसाइल हो सकते हैं, आपको ब्लड प्रेशर का मसला हो जाता है। एतदाल से निकलते हैं। जब आप मियाना रवि इख्तियार नहीं कर रहे, जब आप मॉडरेशन में नहीं है, तो आप उससे निकलते हैं। इवन इस्लाम ने हमें बताया हुआ है कि आप खाने के भी आदाब है, आप कम खाओ, भूख रख के खाओ, आपके बोलने
کے انداز ہے. اکثر بہت ساری ایسی حدیث ہے جس سے ہمیں حوالہ ملتا ہے کہ آپ کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے جس کی بنیاد پر آپ اچھے بھی ہو سکتے ہیں اور اس کی بنیاد پر آپ لوگوں سے دور بھی ہو سکتے ہیں, لوگ آپ سے نفرت بھی کر سکتے ہیں. وہ آپ کی زبان ہے, آپ کی بات چیت کا انداز ہے, آپ کس طریقے سے بول رہے ہو وہ آپ کو مسائل کا شکار بھی کر سکتا ہے اور وہ آپ کے مسائل حل بھی کر سکتا ہے. غصے کی میں بات کروں تو غصے کو ہمارے اس مذہب نے بھی حرام قرار دیا. کیوں؟ کیونکہ اس میں آپ سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں رہتے ہو, آپ ایسے فیصلے کر لیتے ہو, آپ ایسے الفاظ کا استعمال کر لیتے ہو جس سے دوسروں کی دل آزاری بھی ہوتی ہے اور آپ خود بھی بعد میں جو ہے وہ شرمندگی کا شکار ہوتے ہو, یا آپ جو ہے معاشرے میں بہت ساری جگہوں پر آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایک چیز میں اس میں ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی, ایک موبائل فون کی وجہ سے بھی جب لوگ بہت زیادہ اس کی طرف چلے گئے, ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے بچے والدین سے میسج پہ بات کر رہے ہوتے کہ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے, ہمارے کمرے میں یہ چیز پہنچا. ہاں جی بالکل ایسا ہے. ہمارے گھروں میں سے دسترخوان کا, ڈائننگ ٹیبل کا سسٹم ختم ہو گیا ہے. آپ آتے ہو, باپ ایک اور وقت پہ کام سے آیا ہے, ماں ایک اور وقت پہ اپنے گھر کے کام کاج سے فارغ ہوئی ہے. اگر گھر کے 3 یا 4 بچے ہیں وہ مختلف ٹائم پہ گھر آتے ہیں, اب وہ اکٹھے بیٹھ کے کھانے والا سسٹم ختم ہو گیا. ہر کوئی آتا ہے, اپنا کھانا لیتا ہے کچن سے, فریج سے, اور اپنے اپنے کمروں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں. تو دیکھیں یہ بہت سارے وہ مسائل ہیں جو بظاہر ہمیں مسئلے نہیں لگتے ہیں, لیکن ان کی وجہ سے ہماری ذہنی صحت اور ہماری جسمانی صحت دونوں متاثر ہو رہی ہوتی ہے, جو کہ بعد میں مختلف قسم کی بیماریوں کا ہم شکار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جہاں پر آپ کا اعتدال خراب ہو گیا, جہاں پر آپ نے اپنی حدود نہیں مقرر کی, آپ کی باؤنڈریز نہیں ہیں, تو آپ کا جسم بھی اس سے کمزور ہوتا ہے, اس میں بیماریاں زیادہ آتی ہے, اور آپ کا ذہن جو کہ آپ کے پورے جسم کو چلا رہا ہوتا ہے, آپ کا دماغ آپ کی پوری باڈی کے جتنے بھی ہمارے فنکشنز ہوتے ہیں ان کو چلا رہا ہوتا ہے, جب وہ خراب ہوا تو آپ کی پوری زندگی جو ہے وہ ہر ایک شعبے میں, وہ صرف آپ کی جسمانی یا ذہنی صحت تک نہیں رہے گی, وہ آپ کے تعلقات, آپ کے سماجی تعلقات, آپ کے کام, آپ کا کاج, آپ کی تعلیم ہے, وہ ساری چیزیں خراب ہونا شروع ہو جائے گی. اور آخر میں جا کر وہ ہمیں بہت ساری جو ہوتی ہے وہ سنگین صورتحال کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. یہاں پر یہ آپ نے موبائل کی بات کی ہے, تو کچھ دنوں پہلے ہی لاہور میں ایک بڑا واقعہ ہوا جس میں ایک بچے نے اپنے پورے گھر کو جو ہے وہ اپنی مدر کو, اپنے بھائیوں کو قتل کر دیا ایک گیم کی وجہ سے. اب یہ وہ چیزیں ہیں جو شروع میں ہم ہی والدین ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کو فون دیتے ہیں. ہم فون دے کے سمجھتے ہیں, ہمارے ہاں پہلے مولانا صاحب بات کر رہے تھے تعلیم کی اور تربیت کی. ہاں جی, ہمارے اندر جو جتنی بیماریاں آ رہی ہیں, ہمارے جتنے مسائل آ رہے ہیں, چاہے وہ آپ کی ذاتی زندگی سے متعلق ہے, چاہے وہ آپ کی سماجی زندگی سے متعلق ہے, چاہے وہ ہمارے مذہبی امور کے متعلق ہے, وہ مسائل یہ آئے کہ ہم لوگوں نے اپنا طرز زندگی بدل لیا, اپنا لائف سٹائل بدل لیا. ہمارے یہاں والدین کو لگتا ہے ہم تب کامیاب ہے جب ہم اپنے بچوں کو بہت زیادہ سہولیات دے رہے ہیں. سہولیات میں آپ کے پاس موبائل آ گیا, آپ کے پاس آپ کے بچے کے کمرے میں ٹی وی لگا ہوا ہے, آپ کا بچہ اچھی کالج یونیورسٹی میں جا رہا ہے, اس کے پاس ایک اچھی گاڑی, اچھی سواری آ گئی. ہم نے جو والدین کے ذمے آپ کی ایک رسپانسبلٹی لگی ہوئی تھی بچوں کی تربیت کی, ہم نے وہ چھوڑ دی. ہم نے وسائل تو انہیں دے دیے, ہم نے تعلیم تو انہیں دے دی, ہم نے وہ تفریق ہی ختم کر دی کہ بچے کے اندر یہ خود ایک احساس ذمہ داری ہو کہ وہ اپنی ہر عمل کا خود جواب دے. بالکل ایسا. آخر میں ہم وہ والدین پہ ڈال دیتے ہیں, والدین نے بچوں پہ نظر نہیں رکھی جس کی وجہ سے ان کی تربیت نہیں کر سکے, یہ مسائل ہو گئے. ہم نے ایون میں کہتی ہوں ہمارے آدھے سے زیادہ ذہنی مسائل کی وجہ شروع ہوتی ہے جب ہمارے معاشرے میں بچوں کی شادیوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. ہمارے ہاں 90% لوگوں کی جب شادیاں بچوں کی جاتی ہے تو اس میں ان کی مرضی شامل نہیں ہوتی ہے. ان کی شادیاں کسی نہ کسی طریقے سے خاندان کے دباؤ میں, والدین کی طرف سے وہ دباؤ ڈالا جاتا ہے, اس میں کر دی جاتی ہے. یہ وہاں سے ہی ہمارا معاشرہ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب آپ نے دل سے ان رشتوں کو ہی نہیں مانا ہوا ہوتا, جب آپ کے بچے آتے ہیں کل کو آپ کی زندگی میں وہ ان مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بالکل ایسا. وہ آپ کی جو فرسٹریشن ہوتی ہے یا وہ جو آپ کے اندر بے چینی پیدا ہوتی ہے, جو آپ کے اندر گرج پیدا ہوتا ہے, وہی ہم بچوں میں نہ چاہتے ہوئے ٹرانسفر ہوتا رہتا ہے نا آگے. تو اسی لیے وہ مسائل اکٹھے ہوتے ہوتے پھر یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہے وہ آپ کو بیماریوں کی طرف اور اس طرح کے بہت سارے ذہنی مسائل جس میں ڈپریشن, انزائٹی, اسکیزوفرینیا, یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہے وہ ساری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے علامہ صاحب, ڈاکٹر آمنہ صاحبہ نے بہت ہی
ہی ڈیٹیل میں چیزیں ڈسکس کی اور بتایا کہ کیا ریزن ہے کس وجہ سے انزائٹی ڈپریشن ہے. ان میں انہوں نے ایک جو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے وہ ہمارے ہاں بچے اور بچیوں کی شادی کے حوالے سے کیا. پہلے تو ہمارے ہاں ایک ٹرینڈ سٹارٹ ہو گیا, شادیاں ڈیلے ہو جاتی ہیں, لیٹ ہو جاتی ہیں, کیونکہ شادیوں کے لیے جو ساری چیزیں ہوتی ہیں نا وہ بڑی مہنگی ہوتی ہیں, گاڑیاں, گھر, بینک بیلنس, اچھی جاب. جب تک یہ نہیں ہوتی تب تک شادیاں نہیں ہوتی, نہ بچے کی نہ بچی کی. تو پہلے تو یہ ایک ریزن آتی ہے. پھر کیا واقعی شادیاں جب مرضی کے مطابق نہیں کی جاتی اس کی وجہ سے بھی پرابلمس آتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد لکم دینکم اسوۃ حسنہ. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اسوہ, ماڈل, نمونہ قرار دیا پاک رسول کی ذات. بچی یا بچے سے شادی کے وقت ان کی رضایت حاصل کرنا عین اسلام میں اس کی اجازت ہے. بیٹی سے بھی نا یہ بالکل جتنی بھی باتیں ڈاکٹر آمنہ صاحبہ نے فرمائی ہیں یہ معاشرے کا حصہ ہے, ہم بھی اسی معاشرے میں ہیں, لیکن ہماری اسلام سے دوری ہے. اس لیے ہم اس چیز کا شکار ہو کر خودکشی ہو جاتی ہے, قتل و غارت ہو جاتی ہے. بیٹی نے مرضی سے شادی کی ہے, اب وہ چلی گئی, داماد کو بھی ساتھ قتل کر دیا اور ہم غیرتمند بن جاتے ہیں. حالانکہ قتل کرنا یہ سب سے بڑی بےغیرتی ہے, یہ غیرت والی بات نہیں ہے. جب اسلام نے حقوق دیے ہیں خاتون کو, بیٹی کو, عورت کو, وہ کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات آتی ہے اپنی بیٹی کے پاس, بیٹا ہم آپ کی شادی کرنا چاہتے ہیں, بیٹا میں آپ کی شادی حضرت علی سے کرنا چاہتا ہوں, آپ کی رضا کیا ہے؟ تو بی بی مسکرا کے کہتی ہے بابا جان اے اللہ کے رسول میں اللہ اور اس کے رسول سے سبقت نہیں کرنا چاہتی. کیا بات ہے, سبحان اللہ. یہ خاتون نعوذ باللہ من ذالک, اگر کوئی بھی انسان سوچے نا ہم جیسے, یہ غلط ہے, یہ توہین ہے ان کی. یہ وہ ہستی ہیں جو خاتون جنت ہیں, یہ وہ ہستی ہیں جن کی تکریم, تعظیم, استقبال 7 دفعہ امام بخاری رحمۃ اللہ لکھتے ہیں جب بی بی آتی تھی تو نبی تعظیم کو کھڑے ہو جاتے تھے, پھر اپنی مسند پر بٹھاتے تھے اور خود کھڑے رہتے تھے, پھر بی بی کا ہاتھ چومتے تھے, پھر بی بی کا سر چومتے تھے. یہ وہ تھے جو درس الہیہ کے پڑھے ہوئے ہیں. سبق اس میں یہ تھا, ہمیں سبق دیا جا رہا ہے کہ جب تیری بچی بالغ ہو جائے اپنی مرضی سکھوں ہندوؤں والی نہیں کرنی, بچی سے پوچھنا ہے تجھے شرم آتی ہے, اس کی ماں کو اختیار دے, بہنوں کو اختیار دے, اپنی ماں کو اختیار دے کہ اپنی پوتی سے پوچھو. اس لیے یہ پہلا مرحلہ ہے کہ اس کی زندگی خوشی والی گزرے, اس کی زندگی اچھی گزرے. اس میں کوئی شک نہیں, اس لڑکی کی نسبت والدین اچھی سوچ رکھتے ہیں اولاد کے لیے, لیکن باوجود اس کے کہ پھر بھی اس سے پوچھنا اسلام میں شرط ہے. اور یہ میرا جملہ تمام نوع انسانیت کے لیے ہے کہ جب بھی کوئی عالم دین کسی بھی مکتب کا نکاح پڑھاتا ہے تو پہلے وہ خاتون کے پاس جاتا ہے, دولہے کے پاس نہیں جاتا. دولہے سے نہیں پوچھتا میں تیرا نکاح پڑھاؤں, پہلے وہ خاتون کے پاس جاتا ہے, دلہن کے پاس, اور اس سے پوچھتا ہے. کیوں؟ یہ سیرت رسول ہے, یہ اسلام نے اجازت دیا. اگر لڑکی وہاں جواب دے دے پاک شاک کا تصرف نہیں ہے, غصے میں آنے والی بات نہیں ہے, اس کی زندگی کا مسئلہ ہے. اسلام نے اسے اختیار دیا ہے اس کی رضاعت کا, اس سے پوچھنے کا, اس کی خوشی کا. یہ زندگی کامیاب رہے گی. اگر آج اپنے بنیادی ایسی کر دی ہے, میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے, ہمارے معاشرے کی بات آ رہی ہے پھر طلاق کلامی ہو جاتی ہے. میں معافی چاہتا ہوں, پہلے تو ہم اپنی بیٹی سے پوچھتے نہیں ہیں کہ تیری ہم فلاں سے شادی کر رہے ہیں. اچھا شادی ہوگی, جہیز ہوگی, کوٹھی کار ہو گئی, پھر ہم قرآن کے نیچے سے گزارتے ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, نیچے سے گزارتے ہیں. پھر اس کے بعد جو باپ جملہ کہتا ہے نا, مجھے شرم آتی ہے وہ بیان کرتے ہوئے, کہتے ہیں پترا میری یہ ہوں تو جا رہی ہیں, ہوں تیرا اس گھر چ جنازہ ہی آوے. بھائی وہ شرابی ہے, وہ جباری ہے, وہ نشئی ہے, وہ بدکار ہے, وہ لوز کریکٹر ہے, وہ بد اخلاق ہے, وہ معاشرے کا گھٹیا آدمی ہے. یہ تیرے فیصلے کیا ہیں؟ پھر تو کہتا تیرا جنازہ ہے. یہ کیا آپ کس درس دے رہے ہیں؟ اس کا اسلام سے کوئی واسطہ نہیں ہے, تیری غیرت سے کوئی واسطہ نہیں ہے. اسلام کی غرض یہ ہے کہ تو بچی کو پوچھ بیٹا یہ بات ہے, اس کی رضامندی لے, اور پھر تیرے اوپر جانا واجب ہے.
تیرے اوپر جانا. میں ایک جملہ دے دوں تاکہ اس سے لوگوں کی اصلاح بھی ہو جائے گی. جناب زہرا نے عرض کی یا علی کام زیادہ ہوتا ہے مجھ سے ہوتا نہیں ہے, بچوں کی تربیت بھی ہے, میں نے آٹا بھی پیسنا ہوتا ہے, یہ سارے. تو کہا فلاں جگہ سے مال غنیمت آیا ہے, اپنے بابا سے سوال کرو. جی میرے پاس اس کا حل نہیں ہے. تو خاتون جنت آئی حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ حضرت زہرا میرے گھر میں تشریف لائی اور مجھے سلام کیا. کہتی ہے ماما میرے بابا کہاں ہیں؟ فرمایا ابھی گھر میں نہیں ہے. کوئی کام؟ کہا بابا سے کام تھا. بابا سے آؤ بیٹا بیٹھو, شہزادی بیٹھو. بٹھایا. کہا نہیں میں گھر میں جاتا ہوں, بچے اکیلے ہیں گھر میں. چلے گئے. جب حضور تشریف لائے تو بی بی نے کہا کہ آپ کی بیٹی فاطمہ آئی تھی, آپ کا پوچھ رہی تھی. کہا بالکل ٹھیک ہے. حضور کھانا ہے؟ کہا کھانا میں بعد میں کھاتا ہوں. یہ بخاری کے لفظ ہیں, ایک لفظ میرا نہیں ہے, صرف یہ میرا رویہ اچھا نہیں ہے جو میں بول رہا ہوں, میں اس کی معافی چاہتا ہوں. تو اب رسول اکرم نے کھانا چھوڑا, آگے اپنی بیٹی کے گھر میں. اب امام بخاری نے وہ ساری کیفیت لکھی ہے کہ بی بی بچوں کے ساتھ سو رہی ہے, نبی بھی اندر گئے, اپنی ٹانگیں لحاف کے نیچے کی ہیں. کہتے ہیں کہ نبی کے قدموں کی برودت ہمارے سینے تک لگی, اور مجھے کہا زہرا اٹھنا نہیں ہے, بیٹا اٹھنا نہیں ہے, اس سے لیٹے رہو, بچے سو رہے ہیں. بیٹا میرے گھر میں گئی تھی, کیا کام ہے؟ بابا میں گئی تھی, اب ایسی بیٹی کہاں سے آئے گی؟ بابا تھوڑے سے بیٹا میں تیرا بابا تیرے پاس ہے تیری خواہش پوری کرنے کے لیے ہے. میرے اسلام میں بیٹی کے گھر میں آنا توہین نہیں ہے, عزت ہے. بولو بیٹا. کہا بابا یہ بات ہے. دہرائی. کہا اچھا بیٹا میں 100 غلاموں سے بھی بڑھ کر تجھے ایک بات بتا دوں جو 100 غلاموں سے بھی زیادہ تیری نوکری و خدمت کریں گے. بابا فرمائیے. کہا بیٹا آج کے بعد ہر نماز کے بعد 34 مرتبہ اللہ اکبر, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ سبحان اللہ, یہ تسبیح پڑھ لے اور تیری مشکلیں آسان ہو جائیں گی. اب آئیے کتنا بڑا نمونہ ہے. بھائی گھر میں پریشانی تھی, ہمارے گھر میں بھی ہے. گھر میں غربت تھی, ہمارے گھر میں بھی ہے. گھر میں ملازمت ضرور تھی, ہمیں بھی ہے. گھر میں سکون چاہیے تھا, ہمیں بھی ہے. ہمیں بھی آرام و راحت چاہیے تھی, وہاں بھی ہے. ان تمام مسائل کا حل نبی اکرم نے ارشاد فرما دیا. امام محمد اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ نے کتاب صحیح بخاری میں لکھ دیا, نہ ہم نے قرآن پڑھنا ہے نہ ہم نے حدیث کی کتاب پڑھنی ہے, ہم تو ایسے معاشرے کی طرف یورپ ادھر جا رہے ہیں جہاں نہ والدین کی عزت ہے, نہ اولاد کی عزت ہے, نہ بیٹی کو عزت, نہ معاشرے میں ہے, کچھ نہیں ہے. بالکل. لیکن عزت ہے, عظمت ہے, شان ہے, سکون ہے, راحت ہے تو نبی کی سیرت میں ہے. کیا بات ہے. آپ یہ ان چیزوں کے لیے ہماری غربت, ہم پڑھتے ہیں اس لیے کہ بڑا افسر بنے, نہیں بن سکے اس نے خودکشی کر لی. جی میرے پرچے اچھے تھے, اس کے غلط تھے, وہ ایسا بن گیا, وہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا, وہ احساس کمتری کا شکار, وہ بس سکونی کا, اس کا سکون ختم ہو گیا کہ میں نے 16 سال تعلیم حاصل کی ہے, بالکل یا اللہ میں اس منتر نہیں پہنچا. اگر اس کے ساتھ تو اسلام کو بھی پڑھتا رہتا تو انجینئر بھی بن جاتا, تجھے سکون بھی ملتا. ہمیں تو سکون کی زندگی بتانے کے لیے جو ہماری باڈی کا خالق ہے, جو ہماری آنکھوں کا خالق ہے, جو ہمارے بدن کا خالق ہے, جو مخلوق کا خالق ہے, اس نے اس کے رہنے سہنے کے طریقے بھی بتایا کہ اگر اس طرح تو زندگی گزارے گا تو بھوکا بھی نہیں رہے گا, تیری معاشرے میں عزت بھی ہوگی, تیری شان بھی, تیری عظمت بھی ہوگی, اور تجھے دنیا سلام بھی کرے گا, تو حکمران بھی بنے گا. ہم اس لیے ہیں کہ ہم اسلام سے دور ہیں, تزکیہ نفس نہیں ہے, افراتفری کا شکار ہے. دوسری جو چیز ہے وہ ہے ظلم, جو ہمارے معاشرے کا ناسور بن چکا ہے. بالکل ایسا. ظلم صرف عدالتوں میں نہیں ہوتا, ظلم صرف حکمران بادشاہ نہیں کرتے, وزیر اعظم نہیں کرتے, ظلم گھر سے بھی شروع ہوتا ہے. بالکل. ایک کو دے دیا, ایک کو نہ دیا, ایک بیٹے کو پیار کیا, ایک کو نہ کیا. اب یہ ظلم کا باب چل پڑا, ظلم کا باب چل پڑا ہے. چلتے چلتے پھر کلاس میں ظلم, پھر معاشرے میں ظلم, پھر ماحول میں ظلم, پھر چلتے چلتے ظلم بڑھتا جاتا ہے. اور اس کو روکنے کے لیے میرے مولا مومنان لنگر زمین و آسمان علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں, نظام حکومت, نظام معاشرہ, نظام خاندان کفر سے قائم رہ سکتا ہے, ظلم سے نہیں رہ سکتا. بالکل ایسا ہے, بالکل ایسا. ہمیں ان چیزوں کی پاسداری رکھنی چاہیے. بالکل. اچھی تربیت, ہر چیز مل جاتی ہے.
कौन सी ऐसी चीज है कि इस्लाम ने रोका आप डॉक्टर ना बने? जी। कौन सा इस्लाम की हदीस है कि आप इंजीनियर ना बने? हाँ। कौन सी ऐसी हदीस है कि आप तबीब ना बने? बिल्कुल ऐसा। कौन सी ऐसी हदीस है कि आप ये ना बने? नहीं नहीं, इस्लाम ने तो ये कहा कि मुआशरे के साथ चलो, तालीम भी हासिल करो और अपना हदफ ही ना छोड़ो। और तेरा हदफ क्या था कि मैंने इंजीनियर बनना है, जो कुछ भी मैंने बनना है अल्लाह की खुशनुदी के लिए बनना है, और जो काम अल्लाह की रजा के लिए बन जाए तो वो काम नहीं रहता। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, वो अल्लाह की हमारी गर्ज़े खिलकत उसकी अगर किसी मरीज को डॉक्टर देख रहा है इसलिए कि ये गरीब भी है, इसके पास कुछ भी नहीं है, अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है, अब वो दवाई भी देती हैं, नुस्खा भी देती हैं और साथ दुआ भी दे देती हैं, और यही काम करना 70,000 नमाज से बढ़ जाता है। बिल्कुल ऐसा है। सूडान के खतीब ने एक जुमला कहा है जो मेरे जिगर को कबाब कर गया है। उसने कहा अगर कोई आपके हमसायगी में मुआशरे में कोई भूखा मर रहा है, रोटी पानी को तरस रहा है और आप उसे नहीं देते, कहा तेरी इबादत खत्म। बल्कि वो कहते हैं उस भूखे नंगे गरीब का पेट पालना 70,000 मस्जिद बनाने से ज्यादा अफजल है। क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत। ये चीजें जब इंसान अल्लाह की खुशनुदी के लिए डॉक्टर बनता है, उसका सांस लेना भी इबादत, उसका नुस्खा लिखना भी इबादत। इंजीनियर बनता है कि मैं अपनी कौम के लिए ऐसे ऐसे शाहकार पैदा करूंगा ताकि अल्लाह की मखलूक इससे फायदा हासिल करे, उसका ये नक्शा बनाना इबादत। तवज्जो है या नहीं? पायलट बन गया है। हाँ जी। कहा कि मैं अल्लाह के बंदों को ये सफरे खैर के लिए जा रहे हैं, ये कर रहे हैं या अल्लाह, और ये दुआ भी पढ़ी जाती है कि मेरे अल्लाह मुझ में ताकत नहीं थी, तो तेरे फजल करम से चल रहा हूँ, ये तेरी मखलूक को लेकर। उसका जितनी देर वो जहाज चला रही है, जहाज चलाना इबादत है। इबादत सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं है मेरे मोहतरम, नमाज इबादत नाम है अल्लाह की मखलूक से प्यार करने का, बहुत ही अल्लाह के मखलूक की तरबियत का वक्त कम है, दिल कर रहा है मजीद इस पे बात करें, क्योंकि अल्लामा साहब इतने खूबसूरत अंदाज में हमें समझा भी रहे हैं, हमें बता भी रहे हैं, हमारे मुआशरे में इस चीज को लेके आ रहे हैं और उनकी तरबियत भी कर रहे हैं लोगों की, बच्चों की, जो आज के बच्चे हैं जिनके हवाले से हम बात कर रहे थे एंजाइटी डिप्रेशन के लिए। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपके कीमती वक्त का। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया आपका, आपके कीमती वक्त का। नाजरीन, यह वक्त हुआ है आपको खुदा हाफिज बोलने का, फिर हाजिर होंगे, रखिएगा अपना बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह हाफिज।